बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इमरान खान साहब ने महमूद खान अचकज़ई को टास्क दिया था कि वो सियासी जमातों से मुज़ाकरात करेंगे और तमाम सियासी जमातों का टास्क दिया गया था जिसमें मुस्लिम लीग नून का भी नाम ले दिया गया। तो उनको सरबराही दी गई बेसिकली कि वो सरबराह हैं मुज़ाकराती कमेटी के। अब चूंकि इमरान खान साहब ये काम खुद नहीं कर सकते, अपने लोगों को भी नहीं दे सकते, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर अपने प्लेटफॉर्म से काम करेगी तो ये बाकायदा तासर जाएगा, थूका हुआ चाट रहे हैं, क्योंकि ये समझते हैं इनके लोग, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, जो स्टॉलवर्ड्स हैं, सोशल मीडिया के जो ट्रोल्स हैं, वो फिर ये बात करेंगे, उनसे तनकीद का सामना करना पड़ेगा उनकी कि भाई आपने तो कहा था हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे, हम बातचीत नहीं करेंगे नून लीग से, तो चोर हैं, ये मैंडेट चोर हैं, तो इनसे अब आप बात क्यों कर रहे हैं? तो खुद इसलिए नहीं कर सकते, अपने प्लेटफॉर्म से इसलिए नहीं कर सकते, खुद करेंगे या कोई अपना बंदा करेगा तो फिर ये इस सारी तनकीद का सामना करना पड़ेगा। और सारी एक पॉलिटिकल बसात खड़ी की है, सियासी बसात खड़ी की है इमरान खान साहब ने, उनकी जमात ने, वो सारी गिर जाएगी। तो इसलिए जो ये काम खुद नहीं कर सकते, ये करना चाहते हैं, वो फिर उसके लिए इन्होंने महमूद अचकज़ई जैसे जो है वो लोग, उनको इस्तेमाल किया जाता है। तो अब यही हुआ है, इमरान खान साहब से पूछा गया भाई आप महमूद अचकज़ई के हवाले से मुज़ाकरात में, तो उसने जी हम नहीं मुज़ाकरात कर रहे, महमूद अचकज़ई साहब जिनका पैगाम लेकर आएंगे, यानी कि अगर वो किसी सियासी जमात का मुज़ाकरात के लिए पैगाम लेकर आएंगे तो फिर उसके ऊपर हम सोच विचार करेंगे, उसके बाद हम फैसला करेंगे हमने मुज़ाकरात करने के लिए। हम अंदाज़ा कर लें आप इस बात का, पहले ये जैसे दिया जाता रहा कि महमूद अचकज़ई हमारे मुज़ाकराती टीम के सरबराह हैं, वही मुज़ाकरात करेंगे, वही सब कुछ करेंगे। अब ये कहा जा रहा है कि महमूद अचकज़ई पैगाम लेके आएंगे, फिर उसके ऊपर हम फैसला करेंगे, यानी कि महमूद अचकज़ई को इस मुकाम पर लाके खड़ा कर दे कि उनकी औकात एक इमरान खान की नज़र में एक एलची की है, एक पैगाम रिसा की है, कासद की है, आप वाकई अंदाज़ा लगा लें आप। और फिर दूसरा उनसे पूछा कि आप नून लीग से मुज़ाकरात करेंगे? उन्होंने कहा जी नून लीग से हम मुज़ाकरात पहले तो कहते थे सबसे करना है, अब कहते जी नून लीग से अगर हम मुज़ाकरात करेंगे तो नून लीग को तो अपनी फिर हुकूमत ही छोड़नी पड़ेगी, उनकी तो हुकूमत ही नहीं रहेगी कायम। तो अब देखें ना, मुज़ाकरात आपने करने किससे? देखिए, मुज़ाकराती अमल में सबसे बड़ा, अगर इस पूरे प्रोसेस में किसी को कलीदी हैसियत हासिल है या आपका मेन बुनियादी मरकजी फ्रीक है, तो वो तो मुस्लिम लीग नून है। उनसे आप कहते हैं मुज़ाकरात करेंगे तो उनको हुकूमत छोड़नी पड़ेगी, मतलब उनसे आप मुज़ाकरात का की शर्त ही ऐसी आपने रख दी है। तो बाकी आप सीरियस की कहाँ पे हैं आप? इसका मतलब सीरियसनेस तो नहीं है, लेकिन महमूद अचकज़ई के साथ जो हाथ हो गया या हो रहा है, उनको भी ये सोचना चाहिए कि ये उनके साथ क्या हो रहा है। बहरहाल आगे चलते हैं, इसके अलावा गंडापुर के हवाले से जो कुछ खबरें हमारे पास, उनको डिस्कस कर लेते हैं। गंडापुर ने, आपको पता है उनका जो रवैया है वो दिन ब दिन जो है वो गैर जमहूरी होता जा रहा है। तो उस गैर जमहूरी रवैये पर कुछ अहम अपडेट्स हैं। और गुज़श्ता दिनों आपने ये भी देखा कि गंडापुर जो है वो एक ग्रिड स्टेशन में चले गए, वफाक के अंडर आते हैं, वापडा वफाक के अंडर आता है। ग्रिड स्टेशन में जाकर उन्होंने बिजली का शेड्यूल खुद जारी कर दिया। अपने MPAs को कहा कि आप अपने अपने इलाके ग्रिड स्टेशन में जाएं और शेड्यूल को खुद मैनेज करें। तो ये डेफिनेटली लॉलेसनेस है। तो इसके ऊपर अब एक अहम अपडेट है, जुवेद चौधरी साहब हैं वो अपडेट करते हैं, ये रिपोर्ट करते हैं। अब वो ऑथेंटिसिटी तो उनकी है, वो ये कहते हैं कि आर्मी चीफ और DGISI यानी कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और DGISI नदीम अंजुम साहब जो हैं वो उन्होंने रब्ता किया अली मीन गंडापुर से और उसको समझाने की कोशिश की। समझाया क्या होगा? ये कहा होगा कि भाई तुम लोगों को अगर कुछ सूबा मिल गया है, तुम्हें वज़ीर आला बना दिया गया या तुम बन गए हो, तो तुम ज़रा जमहूरी तरीका अपनाओ, जमहूरी तरीके से चलो, आइन और कानून के मुताबिक चलो। ये जो तुम वफाक को ललकार रहे हो, रियासत को ललकार रहे हो, ये तरीका आप छोड़ दो, अब तुम वज़ीर आला हो, यही समझाया होगा ना। बहरहाल जो साहब ये रिपोर्ट करते हैं कि उन्हें समझाया गया है, अगर तो वो समझ गए ठीक है, वरना खैबर पख्तूनख्वा में एक मार्शल लगा दिया जाएगा या गवर्नर राज लगा दिया जाएगा। अब मार्शल टाइप, अब डेफिनेटली मार्शल ये नहीं है कि अब जो माजी में लगते रहे, उसकी अब अशकाल मुख्तलिफ हो सकती हैं, सूरत मुख्तलिफ हो सकती है, तो कुछ तब्दीलियाँ हो सकती हैं, बहरहाल बहुत कुछ हो सकता है। तो ये उनको बता दिया गया, पैगाम उन तक पहुँचा दिया गया कि भाई अब बहरहाल अब देखते हैं। देखिए, अब गंडापुर के मुतालिक जो मुझे पता है या मेरा एनालिसिस है वो यही है कि ज़्यादातर इसी बात को मानेंगे, चलेंगे इसके मुताबिक। वो इमरान खान साहब को किसी भी मोड़ पर आकर
گڈ بائی بھی کہہ سکتے ہیں، نہ بھی کہیں اندر کھاتے وہ عمران خان کے ساتھ نہیں چلیں گے۔ اور اس بات کا عمران خان نے آج جیل میں ذکر بھی کیا، اس نے کہا علی مین گنڈا پور کو ایجنسیوں کے لوگ جیل میں آنے نہیں دیتے، امید ہے آج ملاقات ہو جائے گی۔ اب اس سٹیٹمنٹ سے اندازہ لگا لے ڈیسپریشن ہے عمران خان صاحب کی، ایجنسیوں کے لوگ وہ بھی شک کرتے ہیں کہ ایجنسیوں کے لوگ گنڈا پور کو نہیں آنے دیتے، مطلب کہنے کا مطلب یہ کہ ایجنسیوں کے لوگ منع کر دیتے اب نہ آئیں۔ ویسے صوبے کے وزیر اعلیٰ کو گیٹ پر تو نہیں روکا جا سکتا، اور پہلے بھی ویسے ہی آ جاتے تھے بغیر بتائے، ٹھیک ہے۔ تو ایجنسیوں کے لوگوں کا مطلب کہ وہ ایجنسیوں کے کہہ کار میں تو ہے نا پھر گنڈا پور، یہ عمران خان صاحب کے کہنے کا مطلب تو یہی ہے کہ میرے کہہ کار میں نہیں ہے، ایجنسیوں کے کہنے کے کہہ کار میں ہے، جو وہ کہتے ہیں وہ مان لیتے ہیں اور مجھ سے ملاقات کے لیے نہیں آتے۔ تو یہاں تک تو عمران خان صاحب کو اندازہ ہو گیا ہے گنڈا پور سے متعلق بھی کہ معاملات اس نہج تک پہنچے ہوئے ہیں کہ وہ میری بات نہیں مانتے ہیں یا مجھ سے ملنے کے لیے نہیں آتے، کہیں اور سے آتے ہیں۔ بہرحال صبح مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس طریقے سے ان کے ہاتھ میں رہ پائے گا۔ آپ دیکھا سوات میں جو واقعہ ہوا، ایک بندے کو توہین بلیسفیمس کے تحت جو ہے وہ لوگوں نے جلا دیا، تھانے سے نکال کے جلا دیا۔ پنجاب سے بندہ گیا تھا، وہاں پہ ٹورسٹ تھا، اور اس پہ الزام لگایا گیا کہ اس نے جو ہے وہ قرآن مجید کی بے حرمتی کی ہے، توبہ نعوذ باللہ، اور اس کو جو ہے وہ پولیس نے پکڑا۔ ڈیفینیٹلی تحفظ کے تحت بھی پکڑا جاتا ہے، بعض اوقات لوگوں کو اپنی حراست میں لے لیا جاتا ہے۔ تو انہوں نے تھانے میں سے اس کو نکالا، گولیاں ماری اور پھر باہر لا کے اس کو جلا دیا، پورے علاقے نے جلایا وہ جو علاقہ تھا سوات کا۔ اور اب دیکھیں یہ سارا ہوا کیوں ہے؟ جب صوبے کا وزیر اعلیٰ جس کی ذمہ داری بنتی ہے اپنی ریٹ قائم کرنا، وہاں پر گورنرز کو لے کر چلنا، وہ خود جب اسی عوام کو لے کر جس نے یہ بندے کو جلایا ہے اسی طرح کی عوام کو لے کر کے وہ گریڈ اسٹیشنز میں جائے گا، بجلی کا انتظام اپنے ہاتھ میں لے لے گا، وفاق کے اداروں پر قابض ہوگا، تو پھر وہ کیا پیغام دے گا؟ پھر عوام بھی تو وہی کرے گی جو وزیر اعلیٰ کر رہا ہے۔ تو اس میں مین کلپرٹ یا مین قصور، بنیادی قصور کس کا ہے؟ وزیر اعلیٰ کا قصور ہے، جس نے یہ ترغیب دی لوگوں کو، جس نے شہد دی اپنے لوگوں کو، بطور وزیر اعلیٰ شہد دی، بطور صوبے کے سربراہ چیف ایگزیکٹو کے طور پر اس نے جو ہے وہ یہ لوگوں کو شہد دی کہ ہاں بھئی آپ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے سکتے ہو۔ اگر وزیر اعلیٰ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے رہا ہے گریڈ اسٹیشن میں جا کر کے، تو پھر لوگ تو اس طرح سے کریں گے، لوگ تو وہی کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ اور بہرحال یہ معاملات جو ہیں وہ عجیب تر ہوتے جا رہے ہیں، اور اللہ خیر کرے، اللہ ملک پاکستان کے لیے کو خیر کے رستے نکالے، ہم تو دعا یہ کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ کے لیے جو ہمارے پاس خبر ہے آخری، وہ اس سے متعلق ہے، خبر مانیکا سے متعلق ہے۔ خبر مانیکا کا جو کیس ہے آج نئے جج کے پاس لگا، آپ کو پتہ ہے عدت میں نکاح کیس، جج صاحب تبدیل ہو گئے تھے، پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی نئے جج کو کہا تھا کہ آپ نے 10 دنوں کا ٹائم دیا تھا اس اپیل پہ فیصلہ کرنے ہیں، سزا معطلی پر، اور مرکزی اپیل پہ بھی جلدی فیصلہ کرنے کا کہا گیا تھا۔ تو آج اس کے اوپر سماعت ہوئی ہے، اور اس سماعت میں وہ جو گواہ ہیں وہ لطیف ہیں نا، غالباً جو لطیف ہیں مشہور زمانہ گواہ جو ہیں، وہ انہوں نے اپنا بیان پڑھنا چاہا، تو وہ جو وکیل ہیں خبر مانیکا کا انہوں نے روک دیا۔ انہوں نے کہا عدالت میں عورتیں بھی بیٹھی ہیں، تو یہ غیر مناسب سا بیان ہے ان کا، پہلے بھی تھا، آپ کو پتہ ہے، تو پتہ تو ہے یہ سب کو، جب ریٹن فارم میں ہے تو آپ ذرا نہ پڑھنے دیں اس کو۔ تو جو اب یہاں پر بنتا تو یہ تھا، جو عمران خان صاحب کے وکلا تھے وہ بھی چاہتے ہیں جی بالکل ٹھیک ہے، یہ اخلاق کر بہت اچھی بات کی ہے، ہم اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، اور ٹھیک ہے یہ بیان نہ پڑھا جائے، جب ریٹن میں جج کے سامنے ہے ریٹن فارم میں تو ٹھیک ہے۔ لیکن جو سلمان اکرم راجہ صاحب ہے، عمران خان صاحب کے جج ہیں اور عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، انہوں نے کہا جی نہیں جی عورتوں کا خیال نہیں کرنا چاہیے، آپ چھوڑیں، آپ اس کو آپ بیان پڑھیں، یہ پہلے بھی پڑھا گیا تو اب بھی پڑھیں۔ اب یعنی کہ پہلے جو ایک بے حیا یہ عدالت کے اندر پڑھ کر سنائی گئی اور اسی طرح سے ایز اٹ رپورٹ ہوئی اور ہمارے بچوں تک گئی، وہ اب کہتے دوبارہ پڑھیں۔ اب یہاں پہ دیکھیں کہ پاس تو ان کو خود رکھنا چاہیے تھا، تو لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب جو عمران خان صاحب کا وکیل ہے وہ خود چاہتے ہیں کہ اس طرح کی چیزیں باہر آئیں۔ یہ بھی ایک جو ہے وہ بڑی ناقابل سمجھ بات تھی، ان کا جملہ تھا یہ والا۔ بہرحال اس کی جو سماعت ہے وہ 27 جون تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اب 27 جون کو دوبارہ سماعت ہوگی، جج صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے 27 جون تک فیصلہ کر دینا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کیس میں کیا ہوتا ہے۔ اگر اس کیس میں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی بری ہو جاتی ہیں تو بشرا بی بی پہ اور کوئی کیس نہیں ہے، وہ غالباً رہائی کے موڈ میں آ جاتی ہیں۔ عمران خان صاحب کے اوپر ایک دو اور مقدمات ہیں جس میں ان کی گرفتاری ہے، تو ان کی رہائی تو تب تک ممکن نہیں ہے۔